अस्सलाम वालेकुम। मुझे मीठा बहुत पसंद था। यूं ही रोज मेरे शौहर नंद और सास से छुपाकर मेरे लिए बालूशाही मिठाई लाते। जब मैं दिन भर घर के सारे काम करके थक जाती तो रात को शौहर मुझे वो मिठाई खिलाते और कहते, ये मिठाई बहुत महंगी है, सिर्फ तुम्हारे लिए लाता हूँ। मैं शौहर की मोहब्बत देखकर शर्मिंदा सी हो जाती। मगर वो मिठाई जब भी मैं जुमेरात को खाती तो मुझे गहरी नींद आ जाती और सुबह उठती तो अजीब सी हालत होती। यूं ही एक जुमेरात मिठाई खाने का ड्रामा किया और नाटक करके जूं ही लेटी तो मेरी शादी को चंद ही माह हुए हैं। पहले मेरे साथ मेरे शौहर मुझ पर इतनी तवज्जो नहीं देते थे, मेरी कोई बात भी नहीं सुनते। मुझे बहुत बुरा लगता। एक दिन मैं काम करती हुई अचानक बेहोश हो गई। जब मुझे होश आया तो मुझे अजीब सी बेचैनी होने लगी, पर इसके साथ ही मेरे शौहर का रवैया मेरे साथ एकदम से बदल गया। एक दिन मैंने अपने शौहर को बताया कि मुझे मीठा बहुत पसंद है, पर आपके घर में तो मीठा ही कभी कभी बनता है। मैंने ये बात ही की थी कि अगले दिन ही जब रात के वक्त मैं थकी हारी कमरे में आई तो मेरे शौहर ने मेरे सामने एक शॉपर रखा। मेरे पूछने पर उन्होंने बताया, तुम्हारे लिए बालूशाही मिठाई लाया हूँ। अपने शौहर की बात सुनकर मैं हैरान हो गई। आज से पहले तो कभी मेरे लिए कुछ भी नहीं लाए थे, ये अचानक से बालूशाही मिठाई क्यों लाए हैं। मैं हैरान परेशान थी कि वो अचानक कैसे इतना बदल गए, वो भी अपनी माँ और बहन से छुप कर, जिनकी मर्जी के बिना इस घर का पत्ता भी ना हिले, और मेरे शौहर उनकी मर्जी के बिना सांस भी ना लेते। वो कैसे मेरे लिए उनसे छुप कर मिठाई ले आए हैं। मुझे कुछ बात हजम न हुई, पर मिठाई खाने के फौरन बाद मुझे नींद आने लगी और मुझे एहसास ही ना हुआ कि कब मैं गहरी नींद की वादियों में चली गई। सुबह जब मेरी आंख खुली तो मेरा सर चकराने लगा। मेरी अजीब सी हालत हो गई। मुझे यूं लगा जैसे मैं अभी गिर जाऊंगी, पर मैं उठी और थोड़ा फ्रेश हुई। जैसे ही किचन में आई मुझे सांस ने घूरी से नवाजा, जैसे न जाने मैं क्या करके आई हूँ। इतनी देर से क्यों उठ कर आई हो? मेरी सास ने आज पहली दफ़ा मुझसे ऐसा सवाल किया कि मैं देर से क्यों उठी। मुझे लगा उन्हें मिठाई वाली बात पता चल गई है, पर जैसे ही वो मुझे बातें सुनाने लग गईं, मुझे कुछ और ही महसूस हुआ। मैंने अपने शौहर हसाम के बारे में पूछा कि वो चले गए हैं। तो और क्या, तुम्हारे इंतज़ार में बैठा रहता। मेरी बेगम नहीं उठी तो मैं बैठा रहता हूँ। मैं अपनी सास की बातें सुनकर मैं अपना नाश्ता बनाने लग गई थी। मेरी सास मुझे अजीब सी नज़रों से देख रही थी, जैसे मुझ में उन्हें आज कुछ और ही नज़र आ रहा हो। एक बार तो वो मेरी हालत देखकर मुस्कुराने लगी। मुझे अभी भी अपनी तबीयत मामूल से हट के लग रही थी। अब तो मुझे यकीन हो गया था कि हसाम मुझसे नाराज़ हो गए होंगे। मेरा सारा दिन परेशानी में गुजर गया। रात को जब मैंने किचन के सारे काम ख़त्म कर लिए तो मेरी सास ने मुझे अपने कमरे में बुलाया और मुझसे अजीब अजीब सवाल करने लगी। मैंने तालीम कहाँ से हासिल की है, किधर किधर जाती थी, मुझे खाने में क्या अच्छा लगता है। पहली दफ़ा वो मुझसे अजीब सवाल कर रही थी। मुझे दाल में कुछ काला लगा। वो बिना वजह तो ये सब नहीं पूछ सकती। उनकी बातों का जवाब देकर जब मैं कमरे में गई तो हसाम ने मुझे कल की तरह मिठाई दी। मैं खुश हो गई, वो मुझसे नाराज़ नहीं है। मैं मज़े से मिठाई खाने लगी और वो मुझे अजीब सी नज़रों से देख रहे थे। मैं सोचने लगी कि ये सारे ऐसे मुझे क्यों देख रहे हैं। मैंने पूछा, क्या हुआ, आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? मुझे उनकी निगाहों से चुभन हुई। पहले उन्होंने कभी भी मुझे ऐसे नहीं देखा था जैसे वो मुझे आज देख रहे थे। कुछ नहीं हुआ। एक बात कहूँ, तुम हमेशा मेरे साथ ही रहना। मुझे हैरानगी हुई। वो अजीब अजीब बातें करने लगे और मुझे उन बातों पर गुस्सा भी आता और अजीब भी लगती। वो बदलने लगे थे और हसाम का ये बदलाव मुझे डराने लगा था। न जाने वो मुझसे क्या चाहते थे। मेरी नींद से आंखें बंद होने लगी। अपनी बंद होती आंखों से मैंने ये देखा कि वो मुझे देखकर मुस्कुरा रहे थे। उनकी मुस्कुराहट में न जाने क्या था। मैंने कोशिश की कि मैं अपनी आंखें खोलूं, पर मैं सो गई गहरी नींद। अगले दिन मेरी दोपहर को आंख खुली। मेरी तबीयत बहुत अजीब हो गई थी। मैंने बेड से उठने की कोशिश की, लेकिन मैं ना उठ सकी।
مجھے گھبراہٹ ہونے لگی، میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں نے اپنی نند کو کافی بار آوازیں دی، پر اس تک شاید میری آواز ہی نہ گئی۔ خود کو سنبھالتی ہوئی جیسے ہی میں نیچے آئی، سامنے ہی میری نند اور ساس بیٹھی ہوئی تھی، اور ان تک آسانی سے میری آواز آ سکتی تھی۔ نہ جانے وہ میرے بارے میں کیا باتیں کر رہی تھیں، مجھے دیکھتے ہی خاموش ہو گئی۔ کیا ہوا ہے؟ آپ کیا باتیں کر رہی تھیں؟ میرے پوچھنے پر دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ میری سانس کا رنگ فک ہو گیا، انہیں لگا جیسے میں نے ان کی باتیں سن لی ہوں۔ مجھے یقین ہو گیا کہ بات میرے بارے میں ہی ہو رہی تھی۔ آخر یہ میرے ساتھ کیا کر رہی تھی؟ ماں بیٹی مجھے دونوں پر شک ہونے لگا۔ میری طبیعت بھی خراب رہنے لگی تھی۔ میں وہاں سے کچن میں گئی، میری ساس اور نند وہاں سے اٹھ کر کمرے میں چلی گئی۔ مجھے اپنے شوہر پر بھی اس وقت غصہ آنے لگا۔ وہ مجھ سے کیا چاہتے تھے؟ میں نے سارا دن کوئی کام نہ کیا، بس اپنے کمرے میں پڑی رہی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ مجھے کیا ہو رہا ہے، دن بدن بدلتی کیوں جا رہی ہوں، پر مجھے یہ شک ہونے لگا کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، ان سب کے پیچھے میری نند اور ساس کا ہی ہاتھ ہے۔ آخر وہ چاہتی کیا ہے؟ روزانہ کا معمول بن گیا تھا میرے شوہر میرے لیے اتنی مہنگی مٹھائی لاتے۔ مجھے اس کی عجیب سی عادت ہو گئی۔ سارا دن مجھے رات کا انتظار رہتا اور مجھے سکون سا ملتا جب میں وہ کھاتی، پر صبح کے وقت ہی میری آنکھ کھلتی۔ جب سے میں نے مٹھائی کھانی شروع کی تھی، میری کبھی رات کے وقت پھول کے بھی آنکھ نہیں کھلتی تھی، اور اب مجھے یہ بات پریشان کرنے لگی تھی۔ میں رات کو لاؤنج میں بیٹھی ہوئی تھی، حسام آ جاتے ہی اپنی ماں کے کمرے میں چلے گئے، مجھے دیکھا بھی نہیں۔ شاید حسام کو یہی لگا کہ میں اپنے کمرے میں ہوں، اور جب وہ اپنی ماں کے کمرے میں گئے تو تھوڑی دیر بعد ہی میری نند بھی ادھر پہنچ گئی، اور نہ جانے کون سی میٹنگ شروع ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد مجھے اپنے شوہر کے چلانے کی آواز آئی، نہ جانے وہ اپنی ماں سے کیا بول رہے تھے۔ دروازہ بند ہونے کی وجہ سے مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا، پر میں نے پہلی دفعہ انہیں اپنی ماں اور بہن پر یوں چلاتے ہوئے سنا تھا۔ میں اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد حسام بھی کمرے میں آئے۔ ان کے چہرے پر یوں سکون تھا جیسے وہ ابھی ہی آفس سے آئے ہوں، ہمیشہ کی طرح۔ آپ آج لیٹ آفس سے آئے ہیں؟ میں نے جان بوجھ کر سوال پوچھا۔ ہاں، کام زیادہ تھا، میں نے کھانا بھی وہیں کھا لیا تھا۔ انہوں نے بڑی صفائی سے جھوٹ بولا۔ میں ان کے جھوٹ کی وجہ نہ سمجھ سکی۔ آج وہ پھر میرے لیے مٹھائی لائے تھے۔ پہلے تو میں نے کھانے سے منع کیا، پر وہ اصرار کرنے لگے کہ میں کھاؤں۔ ان کے بھرپور اصرار پر میں نے تھوڑی سی کھائی، باقی رکھ دی۔ انہوں نے پھر مجھے مزید کھانے کا نہ کہا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے نیند آ گئی۔ اچانک مجھے نیند میں چبھن محسوس ہوئی، جیسے کسی نے سوئی چبھو دی ہو۔ پہلی دفعہ مجھے آج نیند میں کچھ محسوس ہوا تھا۔ میں نے زبردستی اپنی آنکھیں کھولی اور لائٹ آن کر کے دیکھا، پر وہاں تو کچھ بھی نہیں تھا۔ حسام سو رہے تھے۔ میں لائٹ آف کرنے لگی، پر مجھے یوں محسوس ہوا جیسے حسام سو نہیں رہے، بلکہ زبردستی آنکھیں بند کر کے لیٹے ہوئے ہیں۔ میں نے انہیں آواز دی، پر وہ ٹس سے مس نہ ہوئے، اور میں اپنی غلط فہمی سمجھ کر لائٹ آف کر کے لیٹ گئی اور فوراً ہی سو گئی۔ مجھے نیند میں یوں محسوس ہوا جیسے کوئی میرے پاس ہی باتوں میں لگا ہوا ہے، لیکن مجھ میں آنکھیں کھولنے کی ہمت نہ ہوئی، نہ ہی مجھے باتوں کی سمجھ آئی، پر اتنا ضرور سنائی دے رہا تھا کہ کوئی بول رہا ہے اور باتیں ہو رہی ہیں۔ صبح میری جلد ہی آنکھ کھل گئی۔ حسام کسی سے فون پر بات کر رہے تھے۔ مجھے جاگتا دیکھ کر فوراً انہوں نے کال کٹ کر دی۔ میں نے ان سے رات کے بارے میں پوچھا۔ رات کو آپ کسی سے باتوں میں لگے ہوئے تھے؟ ہمارے کمرے میں کوئی اور بھی تھا کیا؟ میری بات سن کر حسام ایک دم سے گھبرا گئے۔ ان کا رنگ فک ہو گیا۔ میں نے نہ سمجھی سے انہیں دیکھا۔ کوئی بھی نہیں تھا؟ وہ ایسے گھبرا گئے جیسے چور چوری کرتے پکڑا جائے۔ نہ جانے وہ کیوں گھبرا گئے تھے۔ آپ پریشان نہ ہوں، میں نے شاید کوئی خواب دیکھا ہو۔ اکثر خواب میں بھی بندے کے ساتھ یوں ہی ہوتا ہے، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ بھی کہنے لگے، ہاں ایسا ہی ہے، لیکن مجھے دال میں کچھ کالا لگنے لگا۔ سارا دن میری ساس میرے ساتھ اکھڑی رہی۔ مجھے بہت عجیب لگتا اب اپنی ساس کا یہ رویہ۔ یہ میری وہی ساس تھی جس نے کتنی منتیں کر کے میرے ماں باپ سے میرا ہاتھ مانگا تھا۔ کیسے جب یہ مجھے گھر میں بیاہ کر لائی تھی، میرے پیر زمین پر نہیں لگنے دیتی تھی،
जब भी मेरा कहीं से रिश्ता आता, मेरे माँ बाप इनकार कर देते, या न जाने मेरे माँ बाप ऐसा क्या कहते कि रिश्ते वाले खुद ही इनकार करके चले जाते। मुझे कभी इस बात की समझ ना आई। फिर एक दिन मेरी सास अपने इकलौते बेटे के लिए मेरा हाथ मांगने गई। वो पहली खातून थी जिन्होंने इतनी मिन्नतें करके मेरा रिश्ता मांगा था। माँ बाप ने भी दे दिया। फिर न जाने क्या हुआ, मेरी सास ने रिश्ते से इनकार कर दिया और मेरे माँ बाप बजाय उदास या परेशान होने के इनकार होने पर खुश हो गए। मुझे कभी ये बात समझ ना आई कि मेरे माँ बाप रिश्ते से इनकार क्यों करते हैं। वो क्यों मेरी शादी नहीं होने देते। कुछ दिन बाद मेरी सास फिर से आ गई और कहने लगी, मुझे आपकी बेटी को ही बहू बनाना है। वो कहती थी, हम सब कुछ कर लेंगे, आप फिक्र न करें, आपकी बेटी का घर बर्बाद नहीं होगा। मुझे आज तक अपनी सास की वो बातें याद हैं, पर ये नहीं जान सकी कि उन्होंने ये बातें क्यों की थी। लेकिन शादी के शुरू के दिनों में मेरी सास बहुत अच्छी थी। अब अचानक इतना बदल कैसे गई थी, मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी। मेरी जिंदगी में हो क्या रहा है। पर मैं अपने शौहर पर शक नहीं करना चाहती थी। वो तो मुझसे इतनी मोहब्बत करते हैं, कभी कभी उनकी मोहब्बत के सामने मैं शर्मिंदा हो जाती। वो मेरा इतना ख्याल रखते हैं, मेरे लिए अपनी माँ से भी झगड़ लेते हैं और मैं उन्हीं पर शक करती हूँ। मैं लाउंज में दोपहर के वक्त बैठी हुई थी। अचानक से मेरी सास मेरे पास आई और गुस्से से बोली, बहुत तेज हो गई हो, मेरे बेटे को उंगलियों पर नचाना चाहती हो। ये नए नए ड्रामे करके क्या साबित करना चाहती हो। जानती हूँ ये जो तुम मेरे बेटे को जलील कर रही हो, उसे परेशान कर रही हो, ये तुम्हारे सारे ड्रामे हैं। न जाने मेरी सास क्या बोल रही थी। अभी वो मुझे कुछ बताने ही वाली थी कि उसी लम्हे हस्साम आ गए और उन्होंने अपनी माँ को रोक दिया। जैसे अगर वो ना रोकता तो वो कोई बहुत बड़ा राज बता देती मुझे। खैर, मैं उठकर अपने कमरे में चली गई। मेरे पीछे पीछे हस्साम भी आ गए। मैं बिल्कुल खामोश थी। मैं कुछ जानती ही नहीं थी, इसी वजह से कुछ बोल भी ना सकी, क्योंकि मेरे पास कहने को कुछ नहीं था और मुझे अपनी सास की कोई बात समझ नहीं आई। वो किस ड्रामे की बात कर रही थी, मैं कौन सा ड्रामा कर रही हूँ। अक्सर अब मेरी सास जाकर मेरे कमरे की तलाशी लेती। कभी मेरे कमरे से कोई चीज़ उठाकर लाती तो कभी कोई। मैंने भी कभी उनसे कोई सवाल न किया। मैंने हसाम से उनके जल्दी आने की वजह दरियाफ्त की, पर उन्होंने कोई जवाब न दिया और बाहर चले गए। रात के वक्त आए। मैं उनके इंतज़ार में सो चुकी थी। उन्होंने ही आकर मुझे उठाया और मुस्कुराते हुए कहा, थोड़ा सा इंतज़ार कर लेती, मैंने आना तो घर ही था। और लगता है अब मीठा पसंद नहीं रहा तुम्हें। पहले तो बड़े जोश से खाती थी मिठाई। मैंने उनकी बात सुनी और मुस्कुराने लगी। मैं तो अब भी खाती हूँ, ये कहकर आज भी मैं जी भर कर खाने लगी। पर जैसे जैसे मैं वो खा रही थी, मेरा सर चक्कर आ रहा था। अचानक मैंने देखा कि कमरे में कोई लड़की दाखिल हुई है, पर इस वक्त तक मुझ में इतनी हिम्मत ही नहीं थी कि मैं आंखें खोलूं। मुझे इतने सुकून की नींद आ रही थी कि मैं दुनिया जहां से बेगाना होकर उस वक्त सोने के लिए बेताब थी। तकिए पर सर रखते ही मुझे सुकून सा मिला और उस वक्त मुझे कोई गर्ज नहीं थी कि कमरे में कोई लड़की आई है या लड़का। मुझे बस सोने से गर्ज थी, तो मैं सुकून की नींद सो गई, ये सोचे बिना कि वो लड़की मेरे कमरे में क्या करने आई थी, वो भी इतनी रात के वक्त। यहाँ तक कि मेरा शौहर भी कमरे में मौजूद था। सुबह उठकर मैं यही सोचने लगी कि आखिर वो लड़की कौन थी और क्यों मेरे कमरे में आई थी। सारा दिन मेरा उसी परेशानी में गुजर गया। मैंने फैसला कर लिया था कि अब से मिठाई नहीं खाऊंगी। सब कुछ इसी की वजह से हो रहा था। जब से मैंने वो खानी शुरू की थी, सारे ही बदल गए थे। मेरी सास और नंद का मेरे साथ बुरा रवैया हो गया और मेरे शौहर का मेरे साथ अच्छा हो गया। रात के वक्त जब हसाम मिठाई लाए, मैंने सोचा कि मना कर दूं, पर मैं ना कर सकी। जितने प्यार से वो मुझे दे रहे थे, वो मुझे पकड़ा कर बाहर चले गए। थोड़ी देर बाद आए तो मैं तकिए पर सर रख के सोने का ड्रामा करने लगी। पहले हसाम न जाने किससे बातें कर रहे थे, मुझे कुछ समझ न आई। वो इंग्लिश में लगे हुए थे। मैं भी सोने वाले अंदाज में लेटी रही। फिर मुझे सच में नींद आने लगी। जब काफ़ी रात हो गई, रात के 12 बजे का वक्त था कि कोई कमरे में दाखिल हुआ।
میں نے ہلکی سی آنکھیں کھول کر دیکھا۔ حسام نے اس سے جو بات کی وہ سن کر مجھے یوں لگا کہ کسی نے میرے سر پر بم پھوڑ دیا۔ میری پیشانی پر پسینہ چمکنے لگا۔ سوئے ہوئے بھی مجھے ایک پل کے لیے حسام سے نفرت ہو گئی۔ وہ شخص کون سی دوائیوں کی بات کر رہا تھا مجھے کچھ سمجھ نہ آیا۔ اچانک وہ دوسرا شخص میرے پاس آیا۔ مجھے بازو پر چبھن ہونے لگی۔ ان دونوں کی باتیں سن کر میری روح بھی کانپ گئی، اور جیسے ہی مجھے اس نے انجیکشن لگایا مجھے یوں لگا کہ کسی نے میری جان نکال لی ہو۔ نہ جانے وہ کیا تھا۔ میرا دل کیا کہ میں چیخنے لگوں، چلاؤں۔ میرے لیے برداشت کرنا مشکل ہو گیا۔ مجھے سمجھ ہی نہ آئے کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، لیکن میں برداشت کیے لیٹی رہی۔ نہ جانے مجھ سے حسام کیا چاہتا تھا، اور یہ سب کیا تھا۔ صبح میں اٹھی تو میری آنکھیں لال ہوئی ہوئی تھیں۔ آج میری حالت پہلے سے بھی زیادہ بری ہو چکی تھی، اور مجھے یقین ہو گیا تھا کہ مجھ سے حسام کچھ چھپا رہے ہیں۔ حسام ہی نہیں بلکہ ان کی ماں بھی کچھ چھپا رہی تھی، جو حسام بھی مجھ سے چھپا رہے تھے۔ اور یہ سب نہ جانے میرے ساتھ کیا کھیل کھیل رہے تھے، مجھے کون سے کاموں میں استعمال کر رہے ہیں۔ نفرت ہونے لگی اپنے شوہر سے۔ میرا دل کرنے لگا کہ میں سب کچھ چھوڑ کر ابھی کے ابھی اپنے گھر چلی جاؤں۔ اس وقت میں شدید تکلیف میں تھی۔ پورا دن میں اپنے کمرے سے باہر نہ نکلی۔ رات کے وقت جب حسام گھر آئے تو میں نے ان سے کوئی بات بھی نہ کی۔ ان کا رویہ بھی آج میرے ساتھ عجیب سا تھا۔ انہوں نے بھی مجھ سے کوئی بات نہ کی۔ اچانک میری نظر حسام کی بازو پر گئی، جہاں پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ آج وہ میرے لیے مٹھائی بھی نہیں لائے تھے۔ میں نے کوشش کی کہ پوچھوں کہ ہاتھ پر کیا ہوا ہے، مٹھائی کیوں نہیں لائے، پر مجھے کل رات یاد آ گئی۔ میرا دل کیا کہ پوچھوں وہ مجھ سے کیا چاہتے ہیں۔ 2 مرتبہ کوشش بھی کی، لیکن پھر خاموش ہو گئی کہ اگر میں غلط ہوئی تو پھر کل رات جو میں نے دیکھا وہ سب کچھ بھی سوچنے لگی۔ حسام اچانک کیوں بدل گئے تھے؟ کچھ تو ان کے دماغ میں بھی چل رہا تھا جو وہ مجھے نہیں بتا رہے تھے۔ اگر کل رات میں سب کچھ نہ دیکھتی تو نہ جانے یہ میرے ساتھ کیا کر دیتے۔ اس کے بعد کافی دن ہمارے درمیان کوئی خاص بات نہ ہوئی، پر میں عجیب سی ہونے لگی۔ میری طبیعت ہر وقت خراب رہنے لگی۔ مجھے یوں لگتا کہ جیسے میرا سر ابھی پھٹ جائے گا۔ میں سارا دن ہر پوری رات بے چین رہتی۔ میرا دل بھی گھبرا رہا تھا۔ حسام اب رات کو دیر سے گھر آتے اور اپنی ماں کے کمرے میں چلے جاتے۔ جس دن حسام کمرے میں نہ آتے میری طبیعت خراب ہونے لگتی، جیسے مجھ پر وہ لوگ کچھ کر رہے ہوں۔ آج بھی وہ کافی رات کو کمرے میں آئے۔ حسام کیا چاہتے ہیں آپ مجھ سے؟ بات کیوں نہیں کرتے؟ میں آپ سے بات کروں تو جواب نہیں دیتے۔ کبھی حال پوچھا ہے میرا کہ سارا دن طبیعت کتنی خراب رہتی ہے؟ میں نے آج غصے میں تنگ آ کر کہہ ہی دیا تھا، اور وہ مجھے عجیب سی نظروں سے گھورنے لگے۔ میں انہیں دیکھتی رہی۔ وہ مجھے بنا کوئی جواب دیے وہاں سے چلے گئے۔ اگلے دن میں اپنی نند کے ساتھ شاپنگ کرنے گئی۔ اس نے کہا کہ لنچ کر کے ہی جاتے ہیں۔ ہم ایک ریسٹورنٹ میں چلے گئے، اور میری نظر اچانک سے سامنے والی ٹیبل پر گئی۔ میری آنکھیں وہیں پتھرا گئیں۔ میں وہاں سے فوراً نکل آئی۔ میرا دل کیا کہ حسام کو گولی مار دو۔ تو یہ تھی اس کی سچائی۔ اگر میں نہیں تو کوئی اور صحیح، مطلب اس رات یہی لڑکی کمرے میں آئی تھی۔ مجھے یقین ہو گیا۔ گھر آتے ہی کمرے میں چلی گئی۔ میں نے سارے کمرے کا ستیہ ناش کر دیا۔ میرے آنسو بھی گر رہے تھے۔ حسام مجھے دھوکہ دے رہے تھے، وہ مجھے استعمال کر رہے تھے۔ رات کو حسام آیا۔ آج اس کا موڈ پہلے کی طرح ہی تھا۔ وہ میرے لیے مٹھائی بھی لائے تھے، پر کمرے میں داخل ہوتے ہی چھٹک گئے اور مجھے دیکھ کر پوچھنے لگے، یہ سب کیا ہے؟ کیا ہوا ہے تمہیں؟ ابھی بھی مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا ہوا ہے؟ بتائیں اپنی سچائی۔ کیا چاہتے ہیں آپ مجھ سے؟ کیوں مجھے اپنی زندگی میں شامل کیا ہوا ہے؟ میں نے غصے میں پوچھا، اور وہ ناسمجھی سے دیکھنے لگے۔ کیا کہہ رہی ہو؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ اور یہ کمرے کا کیا حال بنایا ہوا ہے؟ آرام سے بیٹھو اور بتاؤ کیا ہوا ہے۔ حسام نے مجھے صوفے پر بٹھا دیا۔ آپ اس مٹھائی میں کیا ملا کر مجھے کھلاتے ہیں، اور آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ میں نے غصے میں پوچھا۔ میں آج سب کچھ جاننا چاہتی تھی۔ نیند کی گولیاں ملا کر کھلاتا ہوں۔ مجھے بالکل امید نہیں تھی کہ حسام اتنی آسانی سے بتا دیں گے، اور وہ بھی میرے ایک بار ہی پوچھنے پر۔ میں نے غصے میں پوچھا، کیوں ملا کر کھلاتے ہیں؟
क्योंकि मैं तुम्हें तकलीफ में नहीं देख सकता। वो बड़े आराम से बोले। मैंने घूरा। हस्साम, मैं आपकी सच्चाई जान चुकी हूं। अब मुझे कोई उल्टी सीधी कहानी नहीं सुननी। मुझे आपके साथ नहीं रहना। मुझे तलाक चाहिए। मैंने गुस्से में कहा। वो भी एकदम से गुस्से में आ गए थे। मेरी सच्चाई? मेरे बारे में? और वो भी तुम जानती हो? तुम तो खुद अपने बारे में नहीं जानती, फिर मेरे बारे में क्या जानती होगी? जानती हो अपने बारे में? अच्छा चलो ये मान लिया तुम मेरे बारे में जानती हो, तो जरा पहले अपने बारे में तो बताओ कि तुम क्या जानती हो। वो मुझसे ऐसे पूछने लगे जैसे मुझे अपने बारे में मालूम ही नहीं, या फिर मैं अपनी जिंदगी का कोई राज ही नहीं जानती। कौन था वो शख्स जो उस रात कमरे में आया था? और कौन थी वो लड़की जिसे आप बुलाते हैं मुझे नींद की दवाई खिलाकर? बताएं। और वो होटल में आज आपके साथ कौन लड़की थी, उसके बारे में भी बताएं ना। और अपनी माँ के कमरे में जाकर मुझ पर जादू करते हैं। मुझे अपने बारे में सब कुछ मालूम है। मैंने गुस्से में चिल्लाते हुए पूछा। और तुम अपने बारे में ये जानती हो कि तुम्हारे माँ बाप क्यों तुम्हारी शादी करना नहीं चाहते थे? वो सिर्फ मुझसे ही नहीं बल्कि किसी से भी तुम्हारी शादी नहीं करना चाहते थे, क्योंकि तुम एक बीमार लड़की हो। और वो कहते थे कि तुमने जल्द ही पागल हो जाना है। जो भी तुमसे शादी करेगा वो तुम्हें तलाक दे देगा। मेरी माँ भी फिर तुम्हारा रिश्ता नहीं लेना चाहती थी। मेरी जिद पर तुम्हें मेरी माँ ने इस घर की बहू बनाया। और रही बात तुम्हें नींद वाली गोलियां खिलाने की, तो एक रात थोड़ी सी मिठाई तुमने खाई थी। अपना हाल देखा था? मर जाती तुम अगर नींद की दवाई ना खाई होती तो। नींद वाली दवाइयां खिलाकर इलाज करवा रहा था तुम्हारा। और वो लड़की तुम्हारा इलाज करने आती थी। और उस रात वो डॉक्टर था मेरे साथ जिसने तुम्हें इंजेक्शन लगाया था। मानता हूं कि रात के वक्त वो लड़की आती थी। अगर कहती हो तो बात भी करवा देता हूं कि वो यहां क्या करके जाती थी। और वही लड़की आज रात होटल में भी मेरे साथ थी। एक उम्मीद दिला रही थी, हाथ पे हाथ रखकर, कि तुम्हारी बीवी को कुछ नहीं होगा। और यही रोजाना मेरा अपनी माँ से झगड़ा होता है। वो कहती है तलाक दे दो इस बीमार बीवी को। क्यों साथ रखा हुआ है? पहले तो उन्हें हमदर्दी थी तुमसे, अब वो तुमसे नफरत करती हैं, क्योंकि मेरा हाल सिर्फ वो देखती है। कैंसर है तुम्हें। इसी वजह से तुम्हारे घर वाले कहते थे कि मर जाना है तुमने। अगर पागल हो गई तो जिससे शादी होगी वो छोड़ ही देगा तुम्हें। इसी वजह से मेरी माँ ने तुम्हारे बाप से कहा था कि हम ख्याल रखेंगे तुम्हारा। और ये जादू वाली बात किसने तुम्हारे दिमाग में डाल दी है? ऐसा कुछ नहीं, फिक्र मत करो, मेरी माँ भी तुम्हारे साथ ठीक हो जाएगी। हस्साम ने मुझे सारी सच्चाई बता दी। हस्साम की बातें सुनते सुनते मुझे एहसास ही ना हुआ कि कब मेरी आंखों से आंसू गिरने लगे। मेरा दिल किया कि जमीन फटे और मैं इसमें समा जाऊं। मैं कितना इस शख्स को गलत समझ रही थी, और मेरे लिए वो अपना सब कुछ कुर्बान कर रहा था। मुझे कैंसर था और इसके बावजूद वो शख्स मुझे अपने साथ रखकर बिना मुझे बताए कि मैं परेशान ना हूं मेरा इलाज करवा रहा था। और मैं उसे कितना गलत समझ रही थी। मैंने उससे रोते हुए वादा किया कि आइंदा कभी ऐसा नहीं करूंगी। वो भी मुस्कुरा दिया। जानता हूं अब तुम कभी ऐसा नहीं करोगी और तुम जल्द ही ठीक भी हो जाओगी, हस्साम ने मुझे दिलासा दिया। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।